जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको प्रोग्राम सुबह हिदायत में खुशामदीद कहते हैं और इस वक्त हुआ चाहता है छोटा अमल अजीम सवाब का, जिसमें सिलसिला जारी है रजब के रोज़ों के फ़ज़ाइल का। और चूँकि आज शहज़ादा हज़रत अली असग़र की जो है वो विलादत है, तो हम कोशिश करेंगे मुख्तसरन, कुछ नया आपको नहीं बता रहे, जो रिपीट की रिक्वेस्ट है बस उसको पूरा करते हुए आगे बढ़ेंगे और जल्दी से फ़ारूक भाई की तरफ आएंगे ताकि आपकी कॉल्स जल्दी ले सकें ख़बरों के बाद। जी, माह रजब का सिलसिला जारी है रोज़ों का, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस आपके साथ बयान की जा रही है इसको कंटिन्यू रखते हैं कि आप फरमाते हैं कि जो शख्स माह रजब में 15 दिन रोज़े रखे तो क़यामत के दिन उसके ठहरने की जगह अमन पाने वालों की जगह पर होगी, और ना कोई उसके पास से फरिश्ता गुजरेगा और ना कोई रसूल और ना कोई नबी, मगर ये कहते हुए तुझे मुबारक हो कि अमन पाने वाला, कुर्बत पाने वाला, शर्फ पाने वाला, काबिल रश्क, नेमत पाने वाला और जन्नतों का साकिन है। सुभान अल्लाह। कि अगर आपने 15 रोज़े रखे तो कोई ऐसा फरिश्ता नहीं होगा और नबी ऐसा नहीं होगा और अंबिया ऐसे नहीं होंगे कि आपके पास से गुजरें और ये ना कहते हो कि तुझे मुबारक हो कि तू अमन पाने वाला, कुर्बत पाने वाला हो गया। आगे बढ़ते हैं कि जो माह रजब में 16 दिन के रोज़े रखेगा तो उन लोगों में पेश होगा जो नूरानी सवारियों पर जन्नतों से रहमान के घर तक उड़ रहे होंगे। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, ये थे 15 और 16 रोज़े रखने के फ़ज़ाइल। अब बढ़ते हैं कि जुम्मे के दिन की नमाज़ बताई थी, उसको रिपीट करने के मैसेजेस और ईमेल्स मौजूद हैं। तो आपसे वादा किया था कि देखें, अगर आप नोट ना कर सकें तो आप ईमेल कर सकते हैं sub@that.tv पर, हम आपको रिप्लाई कर देते हैं, या जो मुझे SMS करती हैं हमारी बहनें, मैं उनको व्हाट्सएप और वाइबर में वो जो अमल मैं बताती हूँ वो मैं उनको मैसेज कर देती हूँ। तो ये दो आपके पास तरीके हैं कि आप SMS कर सकते हैं मुझे, या फिर आप sub@that.tv पर भी मैसेज कर सकते हैं ताकि आपको आराम से मिल जाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, ज़ाहिर TV शो है, मैं जितने भी आराम से कर लूँ आप नोट नहीं कर पाते होंगे, या आप रेफरेंस पूछें, जैसे ये नमाज है, ये मफातिहुल जिना में है, अगर आपके घर में मौजूद है तो प्लीज़ खोलें और उसमें देखें कि सब कुछ मौजूद है उस किताब में, और अगर वो किताब आपके पास नहीं है तो भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। जी, आगे बढ़ते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रोज़े जुम्मा माह रजब 4 रकत नमाज पढ़े ज़ोहर और असर के दरमियान। अच्छा, सवाल ये आया था कि ज़ोहर और असर के दरमियान मतलब आप पहले ज़ोहर पढ़ लें, जो असल वक्त जहां आप रहते हैं, नमाज ज़ोहर का जो वक्त है, आपने नमाज ज़ोहर पढ़ी, उसके बाद आप ये नमाज़ पढ़ें और फिर असर की नमाज़ पढ़ें। नमाज ज़ोहर और असर के दरमियान और हर रकत में हमद, एक दफ़ा हमद और आयतल कुर्सी 7 मरतबा और कुल अल्लाह यानी कि सूरह तौहीद 5 मरतबा पढ़े। यानी कि 4 रकत नमाज पढ़नी है, हर रकत में एक बार सूरह हमद, उसके बाद आयतल कुर्सी 7 मरतबा 7 टाइम्स, और उसके बाद सूरह तौहीद 5 मरतबा पढ़े और फिर 10 मरतबा कहे। उसके बाद आपने 10 मरतबा कहना है अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा व अस्अलुहु तौबता। अगर आप ये कहेंगे अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा व अस्अलुहु तौबता, तो खुदावंद आलम उस दिन से, जिस दिन ये नमाज आपने पढ़ी है, उस दिन तक कि जब मौत आएगी, हर रोज़ 1000 नेकी लिखेगा। सुभान अल्लाह, क्या ही छोटा अमल और क्या ही खूबसूरत हदीस इसकी। और फिर उसको अता करेगा हर आया के बदले कि जो पड़ी है। बहिश्त में याकूत सुर्ख का एक शहर और हर हुर्फ के बदले एक सफ़ेद मोती का कसर जन्नत में, और उसकी शादी करेगा हुरुल ऐन से और उससे राज़ी होगा, और वो आबिदों में लिखा जाएगा और उसका खात्मा सआदत व मग़फ़रत पर होगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, एक छोटा सा हमारा अमल, 4 रकत की नमाज जिसमें हमने हमद 1 मरतबा, 7 मरतबा आयतुल कुर्सी, 5 मरतबा सूरह तौहीद और फिर 10 मरतबा अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा व अस्अलुहु तौबता पढ़ना है। और परवरदिगार आलम हमें क्या कुछ नायत फरमा रहा है। मुझे उम्मीद है कि जिन्होंने रिक्वेस्ट की थी, रिपीट की, उन्होंने नोट कर लिया होगा। फिर भी प्रॉब्लम हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जनाब कल जो हमने बताया था 804 मरतबा, उसको फिर रिपीट करेंगे। उसमें यह बताया था कि देखें, अगर आप 804 मरतबा या सुबूह हो या कुद्दूस हो, या सुबूह हो या कुद्दूस हो पढ़ें,
इस शर्त के साथ कि इस जिक्र को सुबह होने से पहले पढ़ें। जनाब आप सुबह होने से पहले पढ़ लें, फजर में पढ़ लें, आधी रात को पढ़ लें, इशा के बाद पढ़ लें, किसी भी वक्त आप इसको पढ़ लें और चौथे रोज़ तक सदका दें तो खुदा उसे करामत अता करेगा, कुन जहनी दूर हो जाएगी। यानी कि बहुत से लोग होते हैं कि जिनका जहन कमज़ोर होता है, कुन जहन होते हैं या मेडिकली ग्रोथ ही कम होती है। अगर आप ये करेंगे इंशाल्लाह, आप ज़ाहिर है हम इस यकीन के साथ कि उस परवरदिगार आलम का नाम ले रहे हैं, उस परवरदिगार आलम से इल्तिजा कर रहे हैं, वो बड़ा रहीम है, वो बड़ा करीम है, वो मुसब्बिबुल असबाब है, वो हमारी दुआओं को कबूल करता है, वो सबब पैदा करता है। तो फिर आप पूरे यकीन के साथ इसको करें तो ज़रूर आपकी जो भी परेशानी है दिमागी तौर पर वो ठीक होगी। कुन जहनी है या ग्रोथ कम है या कोई भी मसला है ब्रेन का, दिमाग का, तो ये ज़रूर करें। अच्छा, हमसे ये सवाल किया था कि सिर्फ 4 दिन का है, ऐसा नहीं है, आप रोज़ पढ़ें जब तक पढ़ सकते हैं, लेकिन जब शुरू करें तो चौथे दिन आपने सदका देना है। 4th डे आपने अभी आज से शुरू किया है तो जब आप चौथे दिन पे पहुंचे तो फिर आप सदका दें। आप आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, आप जब तक दिल चाहे आप इसको पढ़ सकते हैं। ज़रूर आप फ़ायदा जो है वो नोट करेंगे। ज़ाहिर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है और उसमें फ़ायदा ना हो ऐसा हो नहीं सकता। और एक तालिब इल्म की पाकिस्तान से रिक्वेस्ट आई थी, तो उसके लिए मैं बताऊं कि आपने अगर अपने दिमाग के हाफजे को जो है वो स्ट्रॉन्ग करना है, सिर्फ एक चीज़ आगे बताऊंगी, बाकी मंडे को आप ज़रूर देखिएगा। जितने भी स्टूडेंट हैं तालिब इल्मों के लिए इंशाल्लाह मंडे को हम आपको बताएंगे, लेकिन एक मुख्तसरन बताती हुई आगे बढ़ूंगी कि अगर आप रोज़ाना जो भी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, मास्टर्स कर रहे हैं, प्रोफेशनल हैं, कुछ भी कहीं पे भी, रोज़ाना 21 टाइम्स आप आयतल कुर्सी पढ़ें डेली। अगर आप रोज़ाना 21 बार आयतल कुर्सी पढ़ेंगे तो आपका हाफजा जो है वो कवी होगा, आपकी जो कुव्वत जिसे कहते हैं कि हाफजे की जो कुव्वत है वो जो है बढ़ेगी। बिल्कुल, ये था छोटा अमल अजीम सवाब, मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा। अब बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब। जी बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, ताज़ा तीन खबरों से पहले कुछ SMS शुरू भी हो चुके हैं माशाल्लाह। आपने मुबारकबाद के पैगाम दिए हैं। अमजद रिजवी साहब ने UK से और सादिक साहब ने पुणे से आज के दिन की मुबारक दी है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और कुछ ही लम्हों के बाद इंशाल्लाह आपकी कॉल्स भी खोलेंगे, आप हर अंदाज में प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। सबसे पहली खबर, भावलपुर में आज सुबह पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया गया और नवाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनका कहना था कि जो हारता है वो धांधली का शोर भी करता है। लगता है 5 साल से पहले लोड शेडिंग ख़त्म कर देंगे। आए प्राइम मिनिस्टर हाउस में चाय पिएं, सारी उम्र खेलते रहे हैं तो अब भी खेलें। ये एक पैगाम दिया इमरान खान साहब को कि आइए चाय पीते हैं। बनी गाला में वो खुद गए थे उनके इमरान खान साहब की रहायशगाह पे और उन्होंने ये चाय की दावत दी है प्राइम मिनिस्टर हाउस में इमरान साहब को कि आइए चाय पिएं और जो आप सारी उम्र खेलते ही रहे हैं तो मज़ीद भी खेलते रहें। इसमें ये ऐसा ना करें कि ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। और इस हवाले से जो अगला एक बयान भी है लोड शेडिंग से मुताल्लिक़ कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब का कल छपा था, उसमें उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल नाकाबिले कबूल है, लोड शेडिंग कम करके 6 से 7 घंटे तक लाई जाए और इसके लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं। बहुत सा अभी जो काम होना बाकी है वो आप सबके सामने है। बहुत से प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह तो ज़रूर किया गया पिछली दौर हुकूमत में भी, लेकिन उसका समर, उसका फ़ायदा पाकिस्तानी अवाम को नहीं मिल रहा। और वो पिछले साल से अब तक जो 12 महीने का तकरीबन इनका जो इक़्तिदार था, चले उसमें कोई 10% जो लोड शेडिंग थी उसमें कमी आ जाती तो हम मानते कुछ ना कुछ बेहतरी हुई है या डायरेक्शन जो है इस हुकूमत ने सही उसकी तरफ कदम बढ़ा दिया है। लेकिन उस पिछले साल की जो लोड शेडिंग है, अब तो 15 से 20 घंटे तक जो लोड शेडिंग जारी है, लेकिन नवाज शरीफ साहब का कहना है कि 6 से 7 घंटे तक जो मैक्सिमम लोड शेडिंग हो तो वो काबिल कबूल है। लेकिन जो पाकिस्तान के जो इस वक्त हालात है, पाकिस्तानियों के जो हालात हैं, उससे कतई नज़र उन्होंने कल एक मुलाकात भी की है। बहरीन की नुमाइंदगान कौंसल के चेयरमैन खलीफा बिन अहमद से मियाँ नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई और उसमें उन्होंने कहा कि वो बहरीन की सलामती और इस्तेहकाम में मदद जारी रखेंगे। यानी जलसे और वो जो वादे हैं, तसल्लियाँ वो पाकिस्तानी अवाम को दे रहे हैं और जो हकीकी मानों में जिनके लिए वो काम कर रहे हैं बहरीन की सलामती और इस्तेहकाम में, उन्होंने कहा है कि वो मदद जारी रखेंगे। किस अंदाज में मदद जारी रखेंगे? माली तौर पे बहरीन जो है वो आपसे या पाकिस्तान से ज़्यादा मुस्तहकम है, उसकी करेंसी मुस्तहकम है और उनको किन शोबों में आपकी मदद चाहिए? ज़ाहिर है जो बहरीन के हालात हैं, बहरीन में जो हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चली हुई है उसे कुचलने के लिए आपकी मदद चाहिए होगी, आपकी फ़ौज की मदद चाहिए होगी। तो ये एक इंडिया है कि जिस तरह सऊदी अरब में
سے یہ کال دی جاتی ہے، یہ آفر دی جاتی ہے کہ آپ جو ہے پاکستانی فوج کو بھیجیں تاکہ وہ دیگر شعبوں میں، دیگر سعودی عرب کے جو بھی ایشوز ہیں یا سعودی عرب کے جو بھی وہاں پر جو کہہ لیں کہ ان کے خیال میں جو ان کے دشمن ہیں ان کے کام پاکستانی فوج آ سکے. اور یہی حال بحرین کے جو انتظامیہ ہے، اور کل جو ان کے نمائندگان کونسل کے چیئرمین خلیفہ بن احمد سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، تو یہ کس قسم کے وعدے کیے جا رہے ہیں، یعنی وعدے کہیں اور کیے جا رہے ہیں، اور یہاں پر جو ایک جلسہ اور اس قسم کے پروجیکٹس کا افتتاح تو کر دیا جاتا ہے، لیکن عملی طور پہ بس وقتی طور پہ وہاں پہ تختیاں لگ جاتی ہیں، آگے کچھ بھی نہیں ہوتا یا اس کا ثمر، اس کا فائدہ عوام تک نہیں پہنچتا. تو ان کا یہ کہنا کہ لگتا ہے کہ 5 سال سے پہلے لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے. تو وہ وعدے وہ الیکشنوں سے پہلے کہ 6 مہینوں میں، سال میں، 2 سال میں، وہ وعدے اب ہم بھولے نہیں ہیں ظاہر ہے. اور اس قسم کے جو وعدے، اس قسم کے جو ایک عہد نواز شریف صاحب کے کب یہ وہ کس انداز میں بول رہے ہوتے ہیں، اس میں سچائی کتنی ہوتی ہے. تو کوئی بھی اگر کسی کا بھی اگر ماضی ہمارے سامنے ہے تو وہ بہترین وہ ایک دلیل ہوتا ہے، ایک ثبوت ہوتا ہے کہ اس بات کی یا جو بھی بندہ زبان سے بات کہہ رہا ہے اس میں کتنی وہ حقیقت دکھائے گا آئندہ چل کے. تو ماضی میں بھی جو بھی میاں صاحب نے یا میاں برادران نے جو وعدے کیے ہیں، ان کا ٹھیک ہونا، ان کا اس پر پورا اترنا کہیں بھی دور دور تک ثابت نہیں ہوا. تو آئندہ یہ جو وعدے کیے جا رہے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ لوڈ شیڈنگ کا ہم خاتمہ کریں گے 5 سال سے پہلے، اور اس سے پہلے 6 مہینے تک کا انہوں نے وعدہ کیا. تو یہ کس وعدے پہ ہم اعتبار کریں؟ جب وہ جدہ گئے تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں 5 سال کا معاہدہ ہوا، پھر جو حکومت تھی اس وقت کی وہ کہتی نہیں 10 سال کا معاہدہ ہوا. بہت سے ایسے معاہدے ہوئے، میثاق جمہوریت تک ہوئے کہ بہت سی جماعتوں کے ساتھ انہوں نے بات ہی نہیں کرنی، لیکن وہیں پہ 9-0 پہ ان کی دعوتیں بھی انہوں نے کھائی ہیں. تو یہ تمام جو اس وقت باتیں ہو رہی ہیں، تمام جو وعدے تسلیاں دی جا رہی ہیں، بس ٹائم لینے کی بات. اور اپوزیشن کے لیے جو انہوں نے ایک دعوت کا اہتمام کیا ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، تو دیکھیں عمران صاحب بھی کوئی اتنا ان کے لیے تو ان کی حکومت گرانے کی تو بات ہی نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی کی بات ہو رہی ہے، اور وہ ان کا مقصد یہ ہے کہ 2018 میں جو الیکشن ہو اس میں وہ دھاندلی نہ ہونے پائے. تو اب اپوزیشن کا جو ایک فوکس ہے، سب سے بڑی جو جماعت 11 مئی کو دھرنا دے گی، جلوس نکالے گی، عمران صاحب، تحریک انصاف، تو اس حوالے سے وہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ ان کا فوکس کیا ہے. اور وہ محض عوام کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے، یا ایک جو ڈرامہ پچھلے 5 سال میں ہم نے پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کے درمیان دیکھا، وہ شاید اس ڈرامے میں خود بھی کوئی اہم کردار ادا کرنے والی پی ٹی آئی ہے، جو اب 11 مئی کو ایک بہت بڑا کہہ رہے ہیں کہ وہ جلوس بھی نکالے گی. اور بہت ہی اب بھڑکیلے انداز میں عمران صاحب وہی جو 11 مئی پچھلے سال کی جو ان کی زبان تھی وہی اب بھی نظر آ رہی ہے. اور نواز شریف صاحب نے بھی تقریباً اسی انداز میں ان کو مخاطب کیا ہے کہ آپ ایک کھلاڑی تھے، ساری عمر آپ نے کھلاڑی کھیلتے رہے ہیں، تو اب بھی آپ کھیل کود میں آپ حصہ لیں. آپ یہ جو اتنے سیریس قسم کے کام ہیں پاکستان کی بھاگ دوڑ کے، اس کے آپ قابل نہیں ہیں، تو آپ اس کو نہ چھیڑیں تو بہتر ہے. تو یہ ایک دبے لفظوں میں ان کا یہ پیغام تھا. جی، ایک کام کی جو خبر، لاہور ہائی کورٹ نے 26 سیاستدانوں کے اثاثے بیرون ملک سے واپس لانے کی درخواست سماعت کے لیے منظور کی ہے. تو ایسی سماعتیں یا ایسے بہت سے جو کیسز ہیں ان کی سماعت کے لیے منظوری تو ہوتی ہے، ہو سکتا ہے کچھ اقدامات کے لیے حکم بھی دیا جائے، لیکن اس پر عمل جو ہے وہ سب سے بڑا کام ہوتا ہے. تو ان 26 بڑے سیاستدانوں کی جو اساس ہیں ان میں میاں برادران ہیں، چودھری شجاعت ہیں، عمران صاحب اور بڑے بڑے جو سیاستدان جو نام لیتے ہیں پاکستان کا لیکن ان کی اپنی جائیدادیں پاکستان سے باہر ہیں، تو ان کو واپس پاکستان میں لانے کے لیے ایک سماعت کو منظور کیا گیا ہے. ہیئرنگ کے لیے درخواست کو منظور کیا ہے سماعت کے لیے، اور اس کا دیکھیں کب اس کی سماعت ہوتی ہے اور وہ کون کون سے سیاستدان ہوں گے آئندہ چل کے کہ جن کی 1 پائی 1 روپیہ بھی پاکستان میں واپس آنے میں کامیاب ہو پائے گا. ورنہ ہم تو خواب دیکھتے رہے جی، سوئس مل تھے، سوئس بینکس تھے اور سرے محل تھے، اور یہ جو جدہ میں جو ملز ہیں جی، سٹیل ملیں لگی ہیں میاں برادران کی، اور لندن میں جو ان کے پلاٹس ہیں، جو پلازے ہیں. تو اس حوالے سے بہت سی باتیں الیکشن کے دنوں میں تو ضرور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالا جاتا ہے، لیکن بعد میں اس کا کوئی بھی دور دور تک وہ بعد میں بالکل ایک خاموشی سی چھا جاتی ہے، اور ایسا خواب نظر آتا ہے کہ شاید وہ جھوٹ تھا یا یہ جو اب زمانہ گزر رہا ہے وہ ایک جھوٹ پہ مبتلا ہے. تو یہ اب دیکھیں کہ ہائی کورٹ اس حوالے سے کیا حکم دیتا ہے.
आते हैं जी। जो 11 मई को एक हड़ताल या धरने का ऐलान किया है, तो दूसरी तरफ हिफाजती इक़दाम क्या होंगे, वो चौधरी निसार साहब का कहना है कि हथियार, डंडे और बच्चे 11 मई को इस्लामाबाद लाने नहीं देंगे। पुरअमन एहतजाज किया गया तो रुकावट भी नहीं बनेंगे। तो हथियार और डंडे तो ज़रूर चले, एक असले के तौर पे इस्तेमाल हो सकते हैं, लेकिन बच्चों को भी साथ ना लाने की एक वजह उन्होंने ये बताई कि बाज़ औकात बच्चों को ये जी वो धरने के लिए बैठ गए हैं, उसमें बच्चे, बाज़ औकात ख़बरें आती हैं जी 20 बच्चे बेहोश हो गए, ख़वातीन बेहोश हो गई। तो इस किस्म का खेल वो रोकने के लिए कुछ इक़दाम कर रहे हैं। तो उनके इक़दाम किस किस्म के हैं पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में ख़ास तौर पे जो हिफाजती नाके लगाए जाते हैं तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए, वो किस किस्म के होंगे। एक तस्वीर है, वो ज़रा देखते हैं और देखते हैं कि वो चौधरी निसार साहब किस तरह से वो जुलूस जो है वो रोकेंगे। तो ये पुलिस एहलकार खड़े हैं, चारपाई को रखे हुए, डंडे भी उनके पास हैं और बंदूक ज़रूर उनके पास है, लेकिन वो खुद कैसे बचेंगे किसी पत्थर से या किसी खुदा न खास्ता गोली से। ये नीचे हेडिंग भी लगे कि नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद में सिक्योरिटी सख्त टाइट कर दी है। तो इससे पहले आपने देखा इस्लामाबाद की जो सब्ज़ी मंडी में जो धमाका हुआ, उसमें कहा कि जी वो स्कैनर्स ने काम ही नहीं किया या वो वापस आई नहीं है, करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया। तो ये है चौधरी निसार साहब की जो हिफाजती इक़दाम की एक दलील कि किस अंदाज में 11 मई को वो इस्लामाबाद को एक सिक्योरिटी, ये एक ऐसा जोन बनाएंगे कि वहाँ पर कोई चिड़िया पर नहीं मारेगी। तो ये आप वहाँ पर हालात देख लें तो देखते हैं कि वो 11 मई को किस अंदाज में ये तमाम जो धूम धड़के हैं उनसे वो बचा पाएंगे। जी, एक अगली खबर है, मुल्तान में तौहीन रसालत के गिरफ्तार मुलज़म जुनैद अहमद के वकील और इंसानी हकूक़ कमीशन के अहदेदार राशिद रहमान को कत्ल कर दिया गया और पहली समाअत के मौके पर मुखालफिन ने कत्ल की धमकी भी दी थी। तो वो तौहीन रसालत के जो एक मुलज़म हैं, मुजरम नहीं हैं, बहुत से अभी तकाज़े उस पर पूरे होना थे, अदालत ने उसका फ़ैसला करना था कि आया वो हकीकी तौर पे उसने ये जुर्म किया भी है, सज़ा का मरला बाद में आना था। लेकिन उनकी जो वकालत के लिए जिन्होंने हामी भरी थी राशिद रहमान साहब ने, उनको कत्ल कर दिया गया। और ये ऐसी वारदात पहली नहीं है कि जब भी एक दूसरे को, बाज़ औक़ात तो ये बिल्कुल झूठ का पलंदा साबित होती है, अक़लियत को या कुछ अपने ज़ाती मुफादात को हासिल करने के लिए इल्ज़ामात लगा दिए जाते हैं। गोजरा वाक़यात आपके सामने है, बादामी बाग का जो वाक़या वो आपके सामने है कि उसके बाद जो तफ्तीश हुई, तहकीक हुई, पता चला कि 2 लड़के या 2 लोग आपस में लड़े हैं। उसके बाद ये जो फ़िरका वाराना तौर पे ये एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगा दिए जाते हैं। तो इस हवाले से ये थोड़ा सा पाकिस्तान का जो एक मंजर बनता जा रहा है। ताहिर अशरफी साहब ने कहा है कि नाम नहाद मजहबी तंजीमें इतनी मजबूत हैं कि इख्तलाफ राय रखने वाले को मार दिया जाता है। तो ये फ़िज़ा कैसी बन गई है और ये नाम नहाद मजहबी तंजीमें इतनी मजबूती हासिल करने में कैसे कामयाब हो गई। तो इसके ज़िम्मेदार मैं समझता हूँ कि सब ही हैं, वो मजहबी तंजीमें जो सही तौर पे काम करने वाली हैं। उन्होंने उन नाम नहाद तंजीमों को आगे आने के लिए क्यों इतना ज़्यादा जगह दी या उनको इतना मौका क्यों दिया गया कि ऐसे लोग जो बिल्कुल मज़हब के नाम पे दूसरे को काफिर करार दे दें, दूसरे को वाजिबुल कत्ल करार दे दें। और इवन अभी मुकदमा अदालत में जाना था और जो अदालत के जज हैं उन पर काम छोड़ने के बजाय एक वकील को मार देना, ये भी एक पाकिस्तान में जो इस माशरे की सूरत हाल एक अक्कासी नज़र आ रही है। तो आपने देखा कि और दूसरी तरफ जो एक कातिल थे मुमताज़ कादरी, उसको भी आगे पेश होने से पहले जो गवर्नर सलमान तासीर के जो कातिल थे उनको पेश होने से पहले हीरो बना दिया गया और सारा कुछ जो उन्होंने कानून हाथ में लिया और जो सलमान तासीर पे अगर वो गलत इल्ज़ामात या जो भी उन पे इल्ज़ामात थे अगर वो साबित भी होते तो अदालत का ये काम था। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान अभी इतना गया गुजरा, वहाँ पे कानून नहीं है कि इस्लाम के नाम पे जो कोई बेहरमती हो या तौहीन रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो उसमें वहाँ के जजेस को यह अपना किरदार अदा ना करें। या कोई हमें यह ऐसा फैसला नज़र नहीं आता है कि कोई जो असली तौर पर कोई ऐसा मुजरम है उसको अदालत ने छोड़ दिया हो, तो उस प्रोसेस से पहले ही किसी को खुद हलाक कर देना या खुद ये तहिया कर लेना कि हाँ ये जो है वो बंदा जो है वो वाजिबुल कत्ल है, अपने तौर पे अपने आप को सही तस्लीम करवा लेना, ये भी सरासर ज़्यादती है। तो ये काम ये जो जजू का है, उलमा कराम का है, वो आम बंदे हाथ में क्यों लेते हैं। ये ताहिर अशरफी ने कहा कि इसका जो मेन जो एक रीज़न है वो ये है कि नाम नहाद मजहबी तंजीमें वो इतनी मजबूत हो चुकी हैं कि गली पर किसी को भी लिख दिया कि ये कातिल है, ये काफिर है, ये वाजिबुल कत्ल है। और रोज़ाना हम ये टारगेट किलिंग के सिलसिले को देख रहे हैं और एक कड़ी या एक नई खबर राशिद रहमान साहब के कत्ल के बाद भी सामने आई है। कोयटा में डबल रोड पर धमाका जिसमें 2 अफराद शहीद हो गए, 16 जख्मी हुए।
یہ واقعات کوئٹہ میں بھی بڑھ رہے ہیں اور دھماکوں کا سلسلہ پورے پاکستان میں اپنی جگہ موجود ہے۔ نوابشاہ میں قراقرم ایکسپریس حادثے کا شکار ہوئی، 7 افراد اس میں ہلاک ہو گئے، 55 زخمی۔ تو قراقرم ایکسپریس جو حادثے کا شکار ہوئی ہے کوئی تقریب کاری نہیں تھی، بتایا جاتا ہے کہ حادثہ کانٹا بدلتے ہوئے پیش آیا۔ تو ہماری جو اس وقت کی حکومت ہے میٹرو ٹرینوں کی بات کر رہی ہے، اسلام آباد سے مظفر آباد کی ٹرین چلانے کی بات کر رہی ہے، تو جو پرانی ٹرینیں جو انگریز کے دور میں بچھی ہوئی تھی، جو لائنیں بچھی ہوئی تھی، ان کو ہی اگر ٹھیک کر لیا جائے، اس کا تھوڑا سا نظام بہتر کر لیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے، نہ کہ نئے پروجیکٹس شروع کیے جائیں، اس پہ اپنا مال بنایا جائے۔ تو خواجہ سعد رفیق جو دوسروں کو کہتے ہیں کہ مرد بنیں، کاش وہ اس قسم کا ایک پہلا جیسچر دیں کہ جس طرح سے کوریا میں ایک سمندر میں کشتی ڈوبنے سے کوریا کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا، تو سعد رفیق صاحب اگر خود مرد بنیں اور اس حادثے پہ وزارت ریلوے سے وہ استعفیٰ دے دیں تو ہم ان کو اٹھ کے کھڑے ہو کے ہم سلام پیش کریں گے کہ واقعی یہ مرد ہیں، حقیقی مرد ہیں کہ انہوں نے اپنے محکمے میں اپنی وزارت تلے یہ اتنی زیادہ جو ایک بہت بڑا ایک حادثہ ہوا اس کی اپنی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے استعفیٰ دے دیا، ٹھوکر مار دی کرسی پہ، تو ہم ضرور اس کو سلوٹ پر پیش کریں گے۔ لیکن ایسی روایت اللہ کرے کہ پاکستان میں بھی اس کا آغاز ہو، لیکن فی الحال ماضی میں اور نہ بھی ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا کہ کسی بھی عہدیدار نے کسی بڑے سانے پہ کسی بڑے حادثے پہ استعفیٰ دیا ہو۔ انٹرنیشنل خبروں میں سعودی عرب کے شہر ریاض ڈرائیونگ پر پابندی کے باوجود گاڑی چلانے والی خاتون حادثے میں ہلاک، اور اس سے پہلے 2010 میں بھی 3 خواتین سعودی عرب میں ڈرائیونگ کرتے ہوئے حادثے کا شکار ہوئی تھی۔ اور ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ قانون میں وہاں پر پابندی نہیں ہے کہ خواتین پر ڈرائیونگ کرنے کی، لیکن پولیس کو سرکاری طور پہ یہ احکامات دیے گئے ہیں کہ کوئی بھی خاتون کو اگر وہ دیکھیں تو ان کو وہ گرفتار کر لیں۔ تو سعودی عرب میں کچھ خواتین اس حوالے سے کچھ کام کرتی ہیں، لیکن کل کی جو ایک خبر ہے کہ اس میں ہلاک ہوئی ہیں، حادثے کا شکار ہوئی ہیں۔ بدھ کو بنارس میں جلسے کی اجازت نہ ملنے پر بی جے پی کارکنوں کی توڑ پھوڑ، الیکشن کمیشن پر جانبداری کا الزام، جوابی طور پر الیکشن کمیشن کی طرف سے الزامات کو بالکل رد کر دیا گیا ہے۔ اور بنارس جو ایک اہم حلقہ ہے، ہندو میجارٹی وہاں پہ، اور بنارس میں پولنگ 12 مئی کو ہوگی، اور پورے ملک میں جو گنتی کا آغاز ہے وہ 16 مئی سے ہوگا۔ تو پرائم منسٹر کون بننے جا رہا ہے اب اگلے تقریباً 10 دنوں میں یہ بالکل واضح ہو جائے گا۔ تو یہ کچھ اہم ترین خبریں تھیں، آگے بڑھتے ہیں اور مختصر انداز میں بڑھیں گے اور جانیں گے آج کی فائدے کی بات۔ بالکل، بہت مختصراً میں فائدے کی بات آج بتاؤں گی، انشاءاللہ تفصیل سے بعد میں ڈسکس کریں گے۔ ایچنگ ابھی ہمارا ٹاپک چل رہا تھا، اور ایچنگ میں نے شاید کل بھی یہ کہا تھا اور آج بھی کہوں گی کہ جو بھی جن کو بہت زیادہ ایچنگ ہوتی ہے پرماننٹلی ہے تو وہ اپنے ڈاکٹر سے، اپنے جی پی سے ضرور رابطہ کریں۔ اور دوسری بات یہ کہ جن کو ایچنگ ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے، وہ پھل سبزیوں کا جو ہے استعمال اپنی ڈائٹ میں زیادہ کریں، نمک نہیں کھائیں، نمک کم کھائیں، نمک بہت زیادہ خطرناک ہے خارش کے لیے۔ اور زیرہ، جناب کچن میں واپس آپ کو لے کے چلتی ہوں، زیرہ جو ہے بہت فائدہ مند ہے۔ زیرے کو آپ پانی میں ابال لیں اور اس پانی سے آپ بات کریں گے تو آپ کی خارش جو ہے وہ بالکل دور ہو جائے گی۔ زیرہ جو ہے، زیرے کا پانی وہ جو ہے خارش کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، کالی مرچ۔ کالی مرچ کے بھی بے شمار فائدے ہیں، جس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کالی مرچ حسب ذائقہ، حسب ضرورت گائے کے دودھ کے ساتھ گلاس میں ملا کر پئیں گے تو وہ بھی خارش کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اتنی فائدہ مند ہے، اتنا اثر رکھتی ہے کہ اگر آپ کو جسم میں زہر کا اثر ہو گیا یا کسی زہریلی چیز نے کاٹ لیا ہے تب بھی اگر کالی مرچ اور گائے کا دودھ آپ ملا کر پئیں گے تو زہر کا اثر تک ختم ہو جائے گا۔ نیم کا ہمیشہ ذکر کرتے ہیں، نیم کے پتوں کا بہت ہی زیادہ، نیم کے پتے جو ہے وہ فائدہ مند ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو نیم کے رس جو ہے، نیم کے پتوں کا رس وہ آپ کو لینا ہے 25 گرام۔ اگر آپ وہ لیں گے تو پھر آپ کی خارش دور ہو جائے گی۔ آخری چیز جلدی سے بتاؤں، تلسی کے پتے، جناب تلسی بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ خارش پر آپ نے تلسی کے پتوں کا رس، تلسی کے پتوں کا جوس اور لیموں کا رس یعنی لیمن جوس برابر ایک ساتھ، مطلب جتنا آپ نے تلسی کے پتوں کا رس لیا ہے اتنا ہی آپ نے لیمن جوس لینا ہے۔ ہم وزن کہہ لیں، ایکول کہہ لیں، ملا کر آپ نے اپنے باڈی پہ لگانا ہے، اس سے بھی آپ کی خارش دور ہو جائے گی۔ لگانے کے بعد جو ہے وہ بات ضرور لیں۔ اور آج کے لیے اتنا ہی، کنٹینیو آگے کریں گے۔ اب بڑھتے ہیں فاروق بھائی کی جانب۔ جی بالکل، اور ناظرین بریک کے بعد آ کے آپ کی کالس لیں گے، لیکن اس سے پہلے چلتے چلتے ایک اور تصویر آپ کی خدمت پیش کرنا چاہوں گا، اور یہ تصویر پاکستانی میڈیا میں بہت بار دکھائی بھی گئی، ہو سکتا ہے پہلے بھی آپ نے دیکھی ہو، کہ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں جب وزیر اعظم کیمرون اور نواز شریف صاحب کی ملاقات ہونے والی تھی
تو یہ جو کچھ پاکستان کے ایسے وزیر بلکہ وزیر اعلیٰ دو صوبوں کے یہاں پہ کھڑے ڈاکٹر مالک صاحب اور شہباز شریف صاحب کے جن کے آنے جانے سے بالکل سڑکیں ویران ہو جاتی ہیں اور بالکل چڑیا تک پر نہیں مارتی، تو یہاں بالکل وہ سڑک کے اوپر کھڑے انتظار کر رہے ہیں کہ کب ان کو اندر آنے کی اجازت دی جائے گی۔ تو یہ تمام جو پروٹوکول کے اس وقت رسیا اور جو بالکل ان کے ارد گرد جو سینکڑوں ہوٹل نما گاڑیاں گھومتی ہیں پاکستان میں، تو یہاں پر دیکھیں کس انداز میں وہ انتظار کر رہے ہیں۔ تو یہ لوگ جو پاکستان میں ابھی اس وقت حکمرانی کا یہ پورا ٹینور گزار رہے ہیں، تو کیا ان کو حکمرانی کا ایک حق حاصل ہے یا نہیں، کہ جو کشکول لے کے گھومتے ہیں اور وہ پاکستان کے جو وزیر اعظم یا پاکستان کے وفود اس سے 10-20 سال پہلے جب جایا کرتے تھے بیرون ممالک، تو کیا ان کے ساتھ اسی قسم کی ٹریٹمنٹ ہوتی تھی؟ کبھی آپ کو ایک فوٹیج ہے جنرل ایوب صاحب جب امریکہ گئے تھے، تو اس حوالے سے ایک فوٹیج دکھائیں گے کسی دن کہ کس انداز میں ان کا استقبال کیا گیا، اور چلتے چلتے جیسے جیسے ہمارے قرضے جیسے جیسے بھیک مانگنے کا انداز ہم نے بڑھایا، تو عزت جو ہے پاکستان کی، پاکستانی حکمرانوں کی، یہ فٹ پاتھ تک پہنچ چکی ہے۔ تو اس کی پامالی کے ذمہ دار یا کہیں نہ کہیں حصے وار ہم بھی ہیں کہ جو ان کو یہاں پر بھیجتے ہیں، تو ان کو یہاں پر بھیجنے سے روکنے کے لیے ہم کو بھی اقدامات کرنے ہوں گے، اور جو بھی ایک جعلی سسٹم ہے اس سے جلد سے جلدی نجات حاصل کرنا ہوگی۔ تو یہ آج کی آخری تصویر تھی، اور دیکھتے ہیں کوئی اگر بھائی بتا رہے ہیں کہ اگر بریک پر جاتے ہیں۔ جی ناظرین، بریک پر جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ کے آپ کی کالز کا سلسلہ شروع کریں گے۔